रहमता फरमाए। हुण मैं तिलावत वास्ते दावत देना वा। ये छोटा बच्चा सी माशाअल्लाह भाई, और दूसरा बच्चा अब्दुल्ला आसिम, कारी हाफिज अब्दुल्ला आसिम तिलावत कुरान मजीद फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वद्दुहा ولسوف يعطيك ربك فترضى। بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.